Hello everyone, welcome to my YouTube channel and अस्सलामु अलैकुम डियर व्यूवर्स। आई होप कि आप सब खैरियत से होंगे और मैं भी अल्लाह के फजल से ठीक हूँ। आज के व्लॉग का आगाज़ करते हुए आपसे शेयर करती चलूँ कि रात 2 बजे बारिश शुरू हो गई थी और हमने फटाफट जो चारपाई है वो बरामदे में रख ली थी, क्योंकि इससे पहले हम लोग सहन में सोया करते थे, लेकिन रात बारिश आई तो हम लोगों ने जल्दी से जो है ना बरामदे में शिफ्ट हो गए। चलें जी, अभी मैं दिन का आगाज़ करते हुए आपसे अपनी रूटीन शेयर करती हूँ कि अब दिन निकल चुका है और मैंने जल्दी जल्दी से पहले आटा गूंदा, उसके बाद मैंने चूल्हे में आग सुलगनी रख दी। फिर क्योंकि मिलाद पे जाना था, इसलिए फिर मैंने सोचा कि जल्दी जल्दी नाश्ता बना लूँ, क्योंकि मिलाद 11 बजे स्टार्ट हो जाना था और बच्चे जो हैं वो इतनी देर तो फिर भूखे नहीं रह सकते, लिहाजा सोचा कि नाश्ता जल्दी जल्दी बना लिया जाए। लिहाजा मैंने जल्दी जल्दी से आटा गूंदा, उसके बाद मैंने झाड़ू लगाना शुरू किया और साथ ही मैंने चूल्हे में जो है आग सुलगनी रख दी, ताकि जब तक झाड़ू कंप्लीट हो तो आग भी मुकम्मल तौर पे लकड़ियों को लग जाए और मैं जल्दी जल्दी से नाश्ता बना। आज मैंने जल्दी जल्दी से जो है झाड़ू लगाया। साथ ही मेरी जो छोटी बेटी है वो भी वाकर घुमाते घुमाते कभी कहीं आ जाती थी, कभी कहीं आ जाती थी, और हम लोगों को ये भी जल्दी लगी हुई थी कि हम लोग जल्दी से तैयार भी हो जाएं, घर के काम जो है वो भी कंप्लीट कर लें। मेरे सब्ज़ी मंडी से भी सब्ज़ी काफ़ी सारी ला के रखी हुई थी, क्योंकि छुट्टी का दिन था तो यही सोचा कि ये आज छुट्टी है तो चलें इकट्ठी जो है सब्ज़ियाँ मंगवा ली जाएँ, क्योंकि बच्चे जो हैं वो फिर डेली पढ़ने चले जाते हैं तो फिर इतना टाइम नहीं होता कि वापसी पे यानी बाज़ार का चक्कर लगाया जाए। और वैसे भी जब से बारिशों का सीज़न आया हर चीज़ जो है वो इतनी महंगी होती जा रही है। पहले तो होता था कि कुछ चीज़ें महंगी होती थी और बाकी जो है अक्सर चीज़ें जो है वो मुनासिब रेट में मिल जाती थी, लेकिन जब से बारिश आई है या शायद सैलाब की वजह से जो है वो चीज़ें अक्सर जो है वो बहुत ज़्यादा महंगी हो गई हैं, और फिर जब फेरी वालों से लें तो वो बाज़ार से भी ज़्यादा महंगी करके देते हैं। आजकल भी जो हमारे बाज़ार में टमाटर का रेट जो है वो 300 रुपये है और यहाँ पे फेरी वाला जो है वो 400 तक पहुँचा के तो यानी टमाटर जो है वो दे के जाता है। तो इसलिए मैंने सोचा कि मंडी से इकट्ठा जो सामान है ना वो मंगवा लिया जाए। झाड़ू कंप्लीट होने के बाद मैंने जल्दी से नाश्ता बनाया और हम लोगों ने फिर इकट्ठे बैठ के नाश्ता किया। उसके बाद मैंने घर के बाकी कामों पे भी नज़र डाली, तो जल्दी जल्दी से वॉशरूम धोया, वॉश बेसन जो है वो उसको धोया। फिर छोटी बेटी जो है वो उसको उठा के उसके मुंह हाथ धो के उसको कपड़े चेंज करवाए, क्योंकि इससे पहले तो मैं अक्सर ये होता है कि उसको घर छोड़ जाती होती हूँ बच्चों के पास, लेकिन इस बार मेरा इरादा था कि मैं उसको भी मिलाद में लेके जाती हूँ। अभी छोटी सी है, वो भी उसको भी पता हो कि मिलाद जो है वो भी अटेंड करने होते हैं, लिहाजा उसको भी मैंने तैयार किया। पहले उसको तैयार किया और उसको तैयार करने के बाद अपनी बेटी के सुपुर्द कर दिया, और उसके बाद मैं खुद तैयार होने चली गई, क्योंकि हम लोगों ने मिलाद पे जाना था और टाइम भी जो है वो जल्दी जल्दी से गुजरता जा रहा था। तो इसलिए मैंने सोचा कि मैं एक एक चीज़ की वीडियो बनाऊंगी तो हमारा टाइम उतना ज़्यादा ज़ाया हो जाएगा। तो इसलिए फिर मैंने सोचा कि आपको बस जल्दी जल्दी से बताती जाऊंगी। हालांकि मैं जानती हूँ कि बताते हुए इतना टाइम नहीं लगना जितना काम करते हुए तो इंसान को टाइम लग जाता है, क्योंकि मैंने झाड़ू वगैरह लगाया उसमें भी मुझे थोड़ा टाइम लग गया। फिर उसके बाद मैंने जो है खाना बनाया या बिस्तर वगैरह जो सेट थे वो भी सेट किए। सारा कुछ करते कराते मुझे थोड़ा सा टाइम लगा था, लेकिन वीडियो अगर मैं बनाती तो फिर मुझे उतनी ज़्यादा लॉन्ग बन जाती। तो मैंने सोचा मैं मोटा मोटा बस बता दूँगी आप लोगों को। यूँ तू करके हम लोगों ने सारा काम मुकम्मल किया और 10:30 बजे के करीब जो है हम लोग घर से निकले, क्योंकि बच्ची को भी उठाया हुआ था, साथ साथ मोबाइल को भी छुपा के पकड़ा हुआ था, क्योंकि वीडियो बनानी थी। तो मैं खुद भी नहीं चाह रही थी कि हमारे मोहल्ले में से कोई भी देखे कि हम लोग वीडियो बनाते हुए जा रहे हैं। शहर नुमा गाँव की जो है कच्ची पक्की गलियों, सड़कों और खेतों से गुजरते हुए हम मिलाद वाले घर की तरफ बढ़ते जा रहे थे, क्योंकि वो जो है वो रेलवे के करीब रहते हैं और हम लोग जो है वो थोड़ा सा दूर हैं, तो इसलिए हम लोग आहिस्ता आहिस्ता से चलते भी जा रहे थे। और साथ साथ जो है वीडियो घर से तो हम बड़ी फटाफट से यानी पूरी तेज़ी से निकले थे, लेकिन आगे जाके हम लोगों ने कहा थोड़ा सा आहिस्ता स्पीड रख रहे हैं, क्योंकि वीडियो जो है वो सही तरह बनेगी नहीं। तो इसलिए फिर हम लोगों ने मोबाइल को भी मैंने पर्स में कभी डाल लेती थी, कभी बाहर निकाल लेती थी, और जहाँ पे कोई नहीं भी होते थे लोग वहाँ पे मैं थोड़ी सी वीडियो रिकॉर्ड कर लेती थी। रात को चूँकि बारिश हुई थी हल्की फुल्की, फिर भी जो गलियाँ थी और सड़कें थी वो गीली थी, और ये भी दिल में डर था कि ये ना वीडियो बनाते बनाते खुद हम फिसल के यानी गिरे पड़े हों। तो इस तरह जी करते कराते हम लोग जो है मिलाद वाले घर पहुँच गए, और फिर मैंने मोबाइल को ऑफ करके पर्स में रख लिया, क्योंकि मिलाद में उस वक्त यासीन सूरतें पढ़ाई जा रही थी। तो फिर मैं खुद भी अच्छा नहीं समझ रही थी कि मैं यासीन सूरतों की वीडियो बनाऊँ या ऐसे हम लोग खुद पढ़ते हुए ऐसे वीडियो बनाए। चला नाते पढ़ते हुए तो समझ आती है कि चले इंसान वीडियो बना ले, लेकिन
لیکن جب یہ جو لوگ نا نمازیں پڑھتے ہوئے اور قرآن پاک پڑھتے ہوئے دکھا رہے ہوتے ہیں کہ ہم یہ پڑھ رہے ہیں، یہ بس مجھے عجیب سا لگ رہا ہوتا ہے۔ تو اس لیے پھر میں نے اس وقت موبائل کو آف کر کے رکھ دیا۔ جب ساری یاسین صورتیں پڑھائی جا چکی تھی اور نعتوں کی باری آ گئی، تو اس وقت تک میری جو چھوٹی بیٹی ہے وہ بھی بہت زیادہ تنگ کرنے لگ گئی تھی۔ میں نے اس وقت کوشش کی کہ اس کو یعنی ویسے چپ کراؤں، لیکن جب وہ چپ نہیں ہو رہی تھی تو میں نے سوچا چلو اسی بہانے میں اس کو موبائل پکڑانے کے بہانے چلو ویڈیو بھی بنا لوں گی اور یہ خاموش بھی ہو جائے گی۔ میں نے اس کو موبائل پکڑایا، لیکن وہ نہ خوش ہو رہی تھی نہ چپ کر رہی تھی۔ اس سے اصل میں گرمی لگ رہی تھی، کیونکہ بادل چھانے کی وجہ سے نا پنکھے تو چل رہے تھے لیکن تھوڑا تھوڑا حبس سا ہو گیا تھا۔ جب زیادہ لوگ اکٹھے ہوئے ہوں تو آپ جانتے ہیں کہ ایک ہی جگہ پہ بیٹھے ہوئے تو تھوڑا سا حبس سا محسوس ہونے لگ جاتا ہے، تو بچے تنگ پڑنے لگ جاتے ہیں۔ تو میں نے ساتھ ساتھ پھر ویڈیو جو ہے وہ بھی کر رہی تھی ریکارڈ، لیکن وہ ویڈیو صحیح آ نہیں رہی تھی، تو میں نے پھر اس کو یعنی ایک بار رکھ دیا۔ اور پھر میں اپنی بیٹی کو اٹھا کے میلاد میں یعنی جو پیچھے والی سائڈ تھی جہاں پہ یعنی پنکھے کے نیچے، لیکن یہ ہے کہ وہ صحن میں تھا بالکل، پنکھا جو ہے باہر برآمدے سے باہر تھا، وہاں پہ کبھی دھوپ آ جاتی تھی کبھی بادل چھا جاتے تھے، تو میں نے کہا چلو ہوا تو لگے گی اس کو، میں اس کو لے کے وہاں پہ بیٹھ گئی۔ جب وہ تھوڑی سی یعنی ٹک گئی، چپ کر گئی، بچوں سے کھیلنے لگ گئی، تو پھر میں نے موبائل اٹھا کے تھوڑی تھوڑی جو ہے ویڈیو ریکارڈ کرتی گئی۔ پھر جب بیٹی تنگ کرنے لگی پھر تو مجھے موقع ہی مل گیا نا کہ میں اس کو وہاں سے میں نے کہا جگہ ہی شفٹ کر لیتی ہوں، تاکہ کوئی بھی ایسے ہمارے اپنے محلے والا کوئی بھی دیکھے نہ پوچھے۔ تو پھر میں بیٹھے بیٹھے پیچھے سے ویسے عجیب سا بھی لگ رہا تھا، کیونکہ اس سے پہلے ہم نے کبھی بھی ایسی حرکت نہیں کی کہ ہم میلاد میں جائیں اور ساتھ ہم کیمرے والا موبائل لے جا کے ویڈیو ریکارڈ کر دیں۔ حالانکہ یہ اب عام سا رواج بن گیا ہے کہ شادیوں پہ جائیں لوگ یا میلادوں پہ جائیں تو وہ موبائل لے جاتے ہیں، ویڈیو بنا رہے ہوتے ہیں۔ بس کچھ لوگ یہ ہے کہ اچھا نہیں سمجھتے، کچھ لوگ جو ہے وہ ان کو کوئی اعتراض نہیں ہوتا ویڈیو بننے پہ، تو لیکن میں نے اس لیے کسی کی فیس کی ویڈیو بنانا اچھا نہیں سمجھا، کہ وہ مناسب نہیں سمجھا، کہ وہ ہو سکتا ہے اگر ان کو پتہ لگ جائے تو وہ اچھا نہ سمجھیں۔ جب پہلی بار موبائل باہر نکالا نا، جب میری بیٹی تنگ کر رہی تھی، تو ہمارے محلے کی بھی ایک عورت وہاں پہ بیٹھی ہوئی تھی، وہ بھی اپنی پوتی کو لے کے آئی ہوئی تھی، تو اچانک سے مجھے تھوڑی سی گھبراہٹ بھی ہوئی۔ میں نے کہا یہ پوچھ ہی نہ لے، اور وہ پوچھنے بھی لگ گئی، لیکن ہم لوگوں نے تھوڑا سا اگنور کر دیا۔ میلاد میں بیٹھ کے جھوٹ بولنا بھی اچھا نہیں لگ رہا تھا، اس لیے خاموشی اختیار کی۔ سونے نالوں سونا چہرہ حضور دا، سونے نالوں سونا چہرہ حضور دا، مولا ویکھا دے سانوں جلوہ حضور دا، سونے نالوں سونا چہرہ حضور دا، مولا ویکھا دے سانوں جلوہ حضور دا۔ تے مکی مدنی جیا سونا رب نے نہ ہور بنونا، مکی مدنی جیا سونا رب نے نہ ہور بنونا، وکھرا بنایا سب تو نقشہ حضور دا، وکھرا بنایا سب تو نقشہ حضور دا، سونے نالوں سونا چہرہ حضور دا، موڈے تے کملی کالی آیا امت دا والی، سارے نبیاں تو اچا رتبہ حضور دا، سارے نبیاں تو اچا رتبہ حضور دا، سونے نالوں سونا چہرہ حضور دا، مولا ویکھا دے سانوں جلوہ حضور دا۔ چلیں جی، یاسین صورتیں اور جو ہے نعتیں بھی پڑھی جا چکی تھی، تو اس کے بعد انہوں نے ختم دیا، جیسے ہی یعنی تقسیم کیا لنگر تو اسی وقت ہی بارش شروع ہو گئی۔ تو ہم لوگ بھی صحن میں بیٹھے ہوئے تھے، جلدی جلدی سے ہم لوگ جو ہے صحن سے اٹھ کے برآمدے میں ہو گئے۔ وہاں پہ یہ اتنی دیر میں یہ ہے کہ میری بیٹی بھی سو گئی تھی، وہ تو جب سلام پڑھ رہی تھی کھڑی ہو کے تو عورتیں تو اس وقت بھی سو گئی تھی، تو میں نے سوچا چلو یہ تھوڑی دیر سو گئی ہے تو اب سکون سے ہم لوگ جو ہے یعنی باقی وقت گزار لیں گے۔ اور پھر جب بارش شروع ہوئی تو ہم لوگوں
لوگوں کو بھی یہ ہوا کہ بارش جلدی جلدی سے ختم ہو تو اپنے گھر پہنچے، کیونکہ ظہر کی اذان بھی ہو چکی تھی اور باقی اذانیں بھی اس وقت سٹارٹ تھیں، کیونکہ ہمارے شہر میں جو ہے وہ ایک اذان نہیں ہو رہی ہوتی، ایک کے بعد دوسری، اور کافی لگاتار جو ہے آگے پیچھے کر کے کافی دیر اذانیں جو ہے نا ہوتی رہتی ہیں، تقریباً 1 ڈیڑھ گھنٹہ کبھی 2 گھنٹے تک بھی مسلسل اذانیں ہوتی رہتی ہیں۔ جیسے ہی بارش کم ہوئی تو ہم لوگ پھر اپنے گھر واپسی کے لیے نکل پڑے۔ راستے میں کافی جگہوں پہ پھسلن سی بنی ہوئی تھی، یہ کہ بس شکر ہے اپنے گھر پہنچ گئے، حالانکہ ایک جگہ پہ تھوڑی سی پھسلن ہوئی تھی، میں نے بیٹی کو اٹھایا ہوا تھا، گری تو نہیں لیکن مجھے اس وقت تو محسوس نہیں ہوا، لیکن گھر پہنچ کے میرا جو ہے ایک گھٹنا جو ہے اس میں تھوڑا سا کھنچاؤ محسوس ہو رہا تھا۔ چلیں جی، آج کے ولاگ کا اختتام کرتے ہوئے میں آپ سے ایک ہی ریکویسٹ کروں گی کہ میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک وقت پہنچ سکے، اور میرے ویڈیو کو لائک بھی لازمن کیا کریے اور شیئر بھی لازمن کیا کریں۔ نیکسٹ ولاگ تک اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔